अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं डिटेक्टिव टेल्स। नाजरीन, आज हम एक किश्तवार सीरीज़ का आगाज़ करने जा रहे हैं जिसका नाम है दज्जाल सीरीज़। इस सीरीज़ में हम दज्जाल की आमद, उसके तौर अतवार और उसकी ताकतें और उसका मुकम्मल अहवाल कुरान और हदीस की रोशनी में डिस्कस करेंगे। सीरीज़ का मकसद ये है कि हम खुद को इस फितने अजीम से बचने के लिए खुद को तैयार करें। स्टार्ट करते हैं किस्त नंबर 1। नाजरीन, यूँ तो दुनिया बनने से अब तक शैतान हज़ारों हथकंडे इस्तेमाल करते हुए इंसानों को राह रास्त से हटाने के लिए मसरूफ़ है, मगर इन हथकंडों में सबसे बड़ा हथियार दज्जाल है, जिसका ज़ाहिर होना अभी बाकी है। हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल को फितना अजीम करार दिया है। इस वक्त दुनिया के मौजूदा हालात दज्जाल जैसे फितने की आमद की बेहतरीन अक्कासी कर रहे हैं। होलनाक जंगें, नित नई बीमारियाँ और हर तरफ अफरा तफरी, खून रेजी, मुआशी, समाजी और सकाफती तबाहकारियाँ, झूठ और फ़रेब के जाल, इंसानों के एक दूसरे के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने की गर्ज से बनाए जा रहे हैबतनाक और आतशी हथियारों की मिसाल आज से पहले किसी ज़माने में नहीं मिलती। गर्ज हम इंसानों की तबाहकारियों के जहाँ जहाँ जो आसार नज़र आ रहे हैं, इनके पीछे दज्जाल की आमद की तैयारियाँ हैं। और ये फितना जितना बड़ा है, इसकी आमद की तैयारियां उतनी ही ज़्यादा होलनाक हैं। वैसे तो हम मुसलमानों के लिए दज्जाल के मुतल्लिक आगाही और जानने के लिए किसी और दलील की ज़रूरत ना थी, क्योंकि इसके मुतल्लिक आगाह करने वाले कोई आम शख्सियत नहीं, बल्कि हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसको फितना अजीम करार देना ही काफ़ी था। लेकिन आज का कुछ ज़्यादा मॉडर्न और जिद्दत पसंद तबका दज्जाल को महज एक दकियानुसी ख्याल और पुरानी सोच के कह कर नज़रअंदाज कर देता है। दुनिया भर के यहूदी सदियों दज्जाल की आमद की तैयारियों में मसरूफ़ रहने के बाद अब अपने मसीहा दज्जाल को पुकार रहे हैं। इन्हें ये यकीन हो चला है कि उनकी दज्जाल की आमद के मुतल्लिक तमाम तर तैयारियाँ मुकम्मल हैं। लेकिन दूसरी जानिब जब हम मुसलमानों की तरफ रुख करते हैं तो बदकिस्मती से हमारी मसाजिद, तालीमी अदारे, महफिलें, मिंबर और मदारिस की अक्सरियत दज्जाल के ज़िक्र से खाली है। देखा जाए तो अक्सर दज्जाल को पुरानी बातें करार देते हुए या फिर खुद को जिद्दत पसंद ज़ाहिर करने की गर्ज से इस पर बात करना तक गवारा नहीं करते हैं। नाज़रीन, अहादीस की रोशनी में अगर इस मौजू को देखा जाए तो इस मौजू पर बहुत सी अहादीस मौजूद हैं, जैसा कि सैयदना जाबर बिन अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है। वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ना कोई ऐसा फितना रूनुमा हुआ और ना क़यामत तक होगा जो फितना दज्जाल से ज़्यादा संगीन हो। इस हदीस का हवाला मसनद अहमद हदीस नंबर 12974। और इसी की अगली हदीस राशिद बिन साद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, जब इस्तखर फतह हुआ तो एक मुनादी ने ये आवाज़ दी, खबरदार दज्जाल का ज़हूर हो चुका है। ये सुनकर सैयदना मौसब बिन जसामा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु लोगों को जाकर मिले और कहा, जो कुछ तुम कह रहे हो ऐसा अगर ना होता तो मैं तुम्हें बतलाता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया है कि इस वक्त तक दज्जाल का ज़हूर नहीं होगा जब तक ऐसा ना हो जाए कि लोग इसका ज़िक्र से मुकम्मल तौर पर गाफिल हो जाएं और आइमा यानी खुतबा हज़रात मिंबरों पर इसका ज़िक्र करना ही छोड़ दें। इसी तरह मसनद अहमद की हदीस मुबारक 12987 अबू विदिक से रिवायत है कि सैयदना अबू साद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने मुझसे कहा, क्या ख्वारिज दज्जाल के ज़हूर का करार करते हैं? मैंने कहा, जी नहीं। उन्होंने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं 1000 बल्कि इससे ज़्यादा नबियों, हर नबी ने अपनी उम्मत को दज्जाल से ख़बरदार किया है, लेकिन मुझे इसकी ऐसी ऐसी अलामतें बयान की गई हैं जो किसी दूसरे नबी को नहीं बतलाई गई। याद रखो कि दज्जाल काना होगा और तुम्हारा रब काना नहीं है। दज्जाल की दाहिनी आँख बैंगी होगी और इस तरह नुमाया होगी जैसे किसी चूना गच दीवार पर बलगम या खंकार का निशान हो, और इसकी बाईं आँख चमकते हुए तारे की मानद होगी। हर ज़ुबान बोलने वाले इसके साथ होंगे,
اس کے پاس جنت کے مشابہ سرسبز باغ ہوگا جس میں پانی بہہ رہا ہوگا، اور جہنم کے مشابہ بھی ایک سیاہ چیز ہوگی جو دھواں چھوڑ رہی ہوگی۔ سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حراہ کی ایک ہموار جگہ کی طرف جھانکا۔ ہم بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مدینہ منورہ کی سرزمین بہت اچھی ہے۔ جب دجال کا ظہور ہوگا تو اس کے ہر راستے پر ایک فرشتہ ہوگا، اس وجہ سے وہ اس میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ جب وہ وقت آئے گا تو مدینہ منورہ اپنے اوپر موجود لوگوں کو 3 مرتبہ جھٹکے دے گا، اس وجہ سے ہر منافق مرد اور عورت نکل کر دجال کی طرف چلا جائے گا۔ اس کی طرف جانے والوں میں عورتوں کی تعداد زیادہ ہوگی، اور وہ یوم التخلیص کہلائے گا۔ اس دن مدینہ اپنے اندر موجود خبیث لوگوں کو اس طرح الگ کر دے گا جیسے آگ لوہے کی میل کچیل کو دور کر دیتی ہے۔ دجال کے ساتھ 70,000 یہودی ہوں گے، ہر ایک پر ایک مخصوص تاج، اور ہر ایک کے پاس خوبصورت تلوار ہوگی۔ اس کو سیلابوں کی جمع کرنے والی وادی میں قتل کر دیا جائے گا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مسیح دجال مشرق کی طرف سے آئے گا اور اس کا ہدف مدینہ منورہ ہوگا، لیکن جب وہ احد پہاڑ کے پیچھے پہنچے گا تو اس سے فرشتے اس کا رخ شام کی سرزمین کی طرف موڑ دیں گے اور وہ وہیں ہلاک ہو جائے گا۔ سیدہ فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جلدی سے آ کر ممبر پر بیٹھ گئے اور لوگوں میں یہ اعلان کرا دیا کہ الصلاۃ جامعہ، لوگ اکٹھے ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے تمہیں کوئی خوش کرنے یا ڈرانے دھمکانے والی خبر بتلانے کے لیے نہیں بلایا جو نازل ہوئی ہے۔ بات یہ ہے کہ تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھے ایک خبر دی ہے، میں وہ تمہیں بتلانا چاہتا ہوں۔ اس کی تفصیل یہ ہے کہ فلسطین کے کچھ لوگ سمندری سفر پر روانہ ہوئے۔ وہ طوفان کی وجہ سے ایک سمندری جزیرے پر پہنچ گئے۔ وہاں انہوں نے ایک ایسا جانور دیکھا جس کے اوپر بال ہی بال تھے، اور بالوں کی کثرت کی وجہ سے اس کی شناخت نہیں ہو رہی تھی۔ وہ مزکل انہوں نے اس سے پوچھا، تم کون ہو؟ اس نے کہا، میں جساسہ ہوں۔ انہوں نے کہا، ہمیں کچھ بتلاؤ۔ اس نے کہا، نہیں، میں نے تمہیں نہ کچھ بتلانا ہے اور نہ پوچھنا ہے، البتہ اس خانقاہ میں ایک آدمی ہے، وہ تمہیں بعض باتیں بتانے اور بعض پوچھنے کا شوقین ہے۔ یہ لوگ اس مقام میں چلے گئے۔ وہاں ایک کانا آدمی زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا۔ اس نے پوچھا، تم کون ہو؟ انہوں نے کہا، ہم عرب ہیں۔ اس نے پوچھا، کیا تمہارے اندر نبی مبعوث ہو چکا ہے؟ انہوں نے کہا، جی ہاں۔ اس نے پوچھا، کیا عربوں نے اس کی اطاعت کی ہے؟ انہوں نے کہا، جی ہاں۔ اس نے کہا، یہی چیز ان کے لیے بہتر ہے۔ اس نے پوچھا، فارس کا کیا بنا؟ کیا یہ نبی ان پر غالب آ چکا ہے؟ انہوں نے کہا، جی نہیں، ابھی تک وہ ان پر غالب نہیں آیا۔ اس نے کہا، لیکن ان قریب وہ اس پر غالب آ جائے گا۔ پھر اس نے پوچھا، زغر کے چشمہ کی صورتحال کیا ہے؟ انہوں نے کہا، وہ بھرا ہوا ہے اور چھلک رہا ہے۔ اس نے پوچھا، بیسان کے نخلستان کے بارے میں بتاؤ، کیا وہ پھل دیتے ہیں؟ انہوں نے کہا، جی، اس کے درخت پھل دے رہے ہیں۔ باتیں سن کر وہ خوب اچھلا۔ ہم نے سمجھا کہ شاید وہ اپنی قید سے نکل جائے گا۔ پھر ہم نے اس سے پوچھا، تم کون ہو؟ اس نے کہا، دجال ہوں، اور خبردار ہو جاؤ، میں ان قریب ساری زمین کو روند دوں گا ما سوائے مکہ اور طیبہ یعنی مدینہ کے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مسلمانوں کی جماعت خوش ہو جاؤ، یہ طیبہ ہے، دجال اس میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ حدیث کا حوالہ مسند احمد، حدیث نمبر 12977۔ ناظرین، یہ تھی ہماری قسط نمبر 1۔ قسط نمبر 2 میں ہم دجال اس وقت کہاں ہے یا کہاں ہو سکتا ہے ڈسکس کریں گے۔ ناظرین، اس سیریز کو پورا دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل